बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं फयाज महमूद यूट्यूब चैनल। और इस वक्त मरीम नवाज़ साहिबा के ऊपर गिरफ्तारी की जो तलवार है वो लटक रही है। जी हाँ, ये आज की बड़ी ही अहम पेशरफ्त हुई है जिसमें नैब की जानिब से चौधरी शुगर मिल में लाहौर हाई कोर्ट से इस्तदा की गई है कि मरीम नवाज़ साहिबा की बेल को मुस्तरद कर दिया जाए, उनकी जो बेल है उसको कैंसिल कर दिया जाए और उनको एक बार फिर जेल में वापस भिजवा दिया जाए। इस सारे मामले पे हम बात कर रहे हैं और मजमूई तौर पे 4 ऐसे नुकात जो मैंने उनकी जो पिटीशन पढ़ी है उसमें 4 ऐसे निकात मुझे मिले हैं जो लगता है कि नैब कामयाबी से उनकी ज़मानत को मंसूख करवा सकता है। लेकिन इसमें 9 संगीन इल्ज़ामात उन्होंने आयद किए हैं और साथ ही साथ नैब बुनियादी तौर पे चाहता क्या है, क्या वो वाकई ही ज़मानत ही मंसूख करवाना चाहते हैं? जो उनके सोर्सेज हैं, जो मेरी उनसे बात हुई, उनका पिटीशन दायर करने का जो मकसद है, क्या वो ज़मानत मंसूखी था या एक और वो मकसद बता रहे हैं? वो कहते हैं कि ज़मानत मंसूखी मतलब नहीं बल्कि एक और मकसद है। वो क्या है, हम इस बात कर लेते हैं। और 2 ऐसे नुकात हैं जो नैब को उलट भी पड़ सकते हैं। तो सबसे पहले जी हम उनके जो ऊपर इल्ज़ामात हैं वो बात कर लेते हैं कि इल्ज़ामात क्या हैं और 4 वो नुकात जो गिरफ्तारी का बायस बन सकते हैं उस पर भी हम बात करते हैं। सबसे पहले जी नैब की जानिब से मौक़िफ़ ये लिया गया है कि 31 अक्टूबर 2019 को ज़मानत मरीम नवाज़ की हुई और उनको अदालत ने ज़मानत पर रिहा करने का हुक्म दे दिया। ये चौधरी शुगर मिल केस है, ये मनी लॉन्ड्रिंग का केस है। उस केस में वो अरेस्ट थी और अरेस्ट होने के बाद उनकी बेल आफ्टर अरेस्ट यानी कि पोस्ट अरेस्ट बेल हुई थी, तो वो हुई थी 31 अक्टूबर 2019 को। ये आपने तारीखें याद रखिएगा जी, बड़ी इंपॉर्टेंट है, 1 बाय 1 आपको मैं बताता जाता हूँ। ये चौधरी शुगर मिल में ज़मानत पर वो हैं और साथ ही साथ जो ज़मानत के लिए उन्होंने इल्ज़ाम जो आयद किया है वो ये कहते हैं कि मरीम नवाज़ साहिबा की ज़मानत मिली लेकिन उसके बाद उन्होंने रियासती इदारों पर वो हमला आवर हो चुकी हैं। ये नैब ने अपनी दरख्वास्त में बड़ा ही संगीन इल्ज़ाम आयद कर दिया है और वो ये कहते हैं कि मरीम नवाज़ मीडिया और सोशल मीडिया के ज़रिए रियासती इदारों पर इस वक्त हमला आवर हैं। वो उनके ऊपर मुख्तलिफ इल्ज़ामात आयद कर रही हैं और पब्लिक में एक तासुर कायम कर रही हैं कि शायद रियासती इदारे जो हैं वो नाकाम हो चुके हैं और यही वजह है कि हम ये समझते हैं कि वो ज़मानत मिलने का नाजायज़ फ़ायदा उठा रही हैं। आगे जी उन्होंने एक और बड़ा संगीन इल्ज़ाम आयद किया है। ये 5वां इल्ज़ाम है कि मरीम नवाज़ के ऊपर इल्ज़ाम जो आयद किया गया है उसके मुताबिक उन्होंने कहा है कि रियासत मुखालिफ प्रोपेगेंडे में भी मुलव्विस हैं। ये बड़ा संगीन नौइयत का इल्ज़ाम है। ये भी अब लाहौर हाई कोर्ट का बेंच देखेगा कि इस नौइयत के, क्योंकि नैब का जो इदारा है वो करप्शन ख़त्म करने के लिए बनाया गया था, ये भी अब देखना होगा कि क्या नैब इस तरह के या इस नौइयत के संगीन इल्ज़ामात आयद कर सकता है या फिर ये दूसरे इदारों का काम है। उसके साथ ही ये भी कहा है जी चौधरी शुगर मिल समेत इनके खिलाफ दीगर इंक्वायरीज भी चल रही हैं, तहकीकात चल रही हैं और साथ ही साथ उन्होंने ये कहा है कि मरीम नवाज़ को हमने तलब किया लेकिन उसके बावजूद वो पेश नहीं हुई। उन्होंने अपनी सियासी ताकत का मुजाहरा करते हुए नैब ऑफिस लाहौर पे हमला भी करवा दिया। इसका उनके ऊपर एक अलग मुकदमा भी दर्ज है, ये नैब की जानिब से कहा गया है। अब सवाल ये पैदा होता है कि जो उनके खिलाफ मुकदमा दर्ज है वो ज़ाहिर है पुलिस ने किया, लेकिन आज तक पुलिस ने उनको अरेस्ट क्यों नहीं किया, ये सवाल पूछा जा सकता है और उसके बाद पुलिस से ज़ाहिर है वो भी मुतहरिक हो सकती है। उसके बाद जी उन्होंने कहा कि इल्ज़ाम आयद किया है कि ये 7वां इल्ज़ाम है जी जिसमें नैब ये कहती है कि मरीम नवाज़ जानबूझकर रियासती इदारों की साख को मुतासिर कर रही हैं और नैब से ताउन ना करने का भी इल्ज़ाम आयद किया गया है कि वो नैब से किसी भी किस्म का ताउन नहीं कर रही क्योंकि उनके खिलाफ इंक्वायरीज हैं मगर वो इस पे ताउन नहीं कर रही। आगे जी वो ये कहते हैं कि मरीम नवाज़ मुसलसल 31 अक्टूबर 2019 से जब से वो ज़मानत पर रिहा हुई हैं अपनी ज़मानत का गलत इस्तेमाल कर रही हैं और उन्होंने इस्तदा की है कि उनकी ज़मानत को मंसूख किया जाए। 31 अक्टूबर 2019 का जो फैसला है
اس کے اوپر نظرثانی کی جائے اور ان کو گرفتار کرنے کا حکم دیا جائے۔ اور 15 مارچ کو اس پہ سماعت ہوگی، یعنی کہ لانگ مارچ سے 11 روز قبل یہ بڑی اہم نوعیت کی سماعت ہوگی، اور ظاہر ہے اس دن گرفتاری پاسبل نہیں ہے۔ اس کی ریزن یہ ہے کہ اس دن تو نوٹسز ہوں گے، اور نوٹسز کس تاریخ کے لیے ہوتے ہیں اب دیکھنا یہ ہوگا کہ وہ بڑی اہمیت کی حامل ڈیٹ ہوگی۔ اب آ جائے جی 4 وہ نکات ہیں جو ریزن بن سکتے ہیں مریم نواز کی اریسٹ کی۔ سب سے پہلا جی وہ نیب یہ کہتی ہے کہ جی جب ان کی ضمانت ہوئی، کیونکہ ان کے خلاف انکوائری تو چل رہی ہے، 10 جنوری 2020 کو مریم نواز کو لاہور نیب نے طلب کیا اور کہا کہ وہ دستاویزات اور ریکارڈ کے ساتھ نیب کے سامنے پیش ہو جائیں، لیکن مریم نواز پیش نہیں ہوئی۔ نمبر 1 یہ جی ایک نقطہ۔ دوسرا نقطہ جی نیب یہ کہتی ہے کہ مریم نواز سے مطلوبہ ریکارڈ طلب کیا گیا، نہ تو وہ خود آئیں نہ انہوں نے اس کیس کا جو ریلیونٹ ریکارڈ ہے وہ پیش کیا۔ دوسرا پوائنٹ یہ جی۔ تیسرا پوائنٹ نیب یہ کہتی ہے کہ جب وہ نہ آئیں تو پھر 11 اگست 2020 کو ایک بار پھر مریم نواز کو سمن کیا گیا، ان کو کہا گیا کہ پیش ہوں اور ریکارڈ سمیت پیش ہو جائیں۔ نہ تو وہ خود آئیں نہ ریکارڈ لے کر آئیں، بلکہ انہوں نے اپنی سیاسی طاقت کا مظاہرہ کرتے ہوئے نیب آفس لاہور پہ حملہ کر دیا۔ یہ نیب تیسرا نقطہ کہتا ہے جی۔ چوتھا نقطہ اپنی درخواست میں جو انہوں نے اٹھایا ہے وہ یہ کہتے ہیں کہ پیش نہ ہو کر مریم نواز نے پیش نہ ہو کے نیب کی جو تحقیقات میں ہے اس میں رکاوٹ ڈالنے کی کوشش کی ہے، وہ اس کو پرولونگ کرنا چاہ رہی ہیں۔ یہ جی وہ 4 ایسے نکات ہیں جس کی بنیاد پہ گرفتاری ہو سکتی ہے۔ بینگ اے کورٹ رپورٹر جب بھی کوئی ضمانت ہوتی ہے تو ان میں جو ملزم ہوتا ہے اس کو کہا جاتا ہے کہ آپ تفتیشی ایجنسی کے ساتھ مکمل تعاون کریں گے، شامل تفتیش ہوں گے، اور اگر آپ نہیں ہوتے تو آپ کی ضمانت منسوخ کر دی جائے گی۔ یہ 4 چیزیں اگر تو مریم نواز صاحبہ نے واقعی ہی کوئی رپلائی فائل نہیں کیا یا ان کے سامنے پیش نہیں ہوئی تو یہ 4 چیزیں ان کے اگینسٹ جا رہی ہیں۔ لیکن ابھی جو ہمارے نیب کے سورسز وہ یہ کہتے ہیں کہ جی جب اس طرح کی ملزم خلاف ورزی کر رہا ہو، اس کا ضمانت کا غلط استعمال کر رہا ہو، تو کچھ چیزوں کو ریکارڈ پہ لانا ضروری ہوتا ہے۔ وہ بھی یہ سمجھتے ہیں کہ ابھی تک جو انویسٹیگیشن ہوئی ہیں ظاہر ہے وہ پیش نہیں ہوئی، لیکن اس کے باوجود ہمیں بھی معلوم ہے کہ شاید یہ ضمانت نہ منسوخ ہو، لیکن کل کو اگر کوئی معاملہ ہوتا ہے کسی بڑے فورم پہ تو ہم یہ کہہ سکیں گے کہ جی ہم نے ضمانت کے لیے رجوع کیا تھا تو لیکن لاہور ہائی کورٹ نے گرفتاری کی اجازت نہیں دی تھی۔ یہ جی ایک نیب کا پرپز ہے جو میں نے آپ کو کہا تھا کہ وہ کیوں چاہتی ہے۔ لیکن اب سوال یہ ہے کہ نیب سے سوالات بھی کچھ پوچھے جا سکتے ہیں، سخت سوالات ہو سکتے ہیں کہ وہ اکتوبر یعنی کہ کب سے 31 اکتوبر سے رہا ہوئی ہیں، لیکن اس کے بعد سے آپ نے 2 بار ان کو طلب کیا، اس کے بعد آپ کیا کر رہے تھے؟ اچانک سے آپ کو کیوں یاد آ گیا کہ ان کی بیل منسوخ ہونی ہے؟ تو ہو سکتا ہے کہ ان کے جو وکیل مریم نواز کے وکیل امجد پرویز بڑے شاندار قسم کے وکیل ہیں نیب کے، وہ ہو سکتا ہے کہ انہوں نے رپلائی فائل کی اور وہ لا کے پیش کر دیں کورٹ کے سامنے کہ جی یہ رپلائز ہیں جو ہم نے دیے ہوئے ہیں۔ اب دیکھنا ہوگا 15 مارچ کو 2 رکنی بینچ لاہور ہائی کورٹ کا اس کی سماعت کرے گا، ظاہر ہے اس دن تو وہ نوٹسز ہی کریں گے۔ اب نوٹسز کس ڈیٹ کے لیے ہوتے ہیں یہ دیکھنا بڑا امپورٹنٹ ہوگا، اور وہ ڈیٹ بڑی امپورٹنٹ ہوگی جس میں مریم نواز کو طلب بھی کیا جا سکتا ہے، اور عام طور پہ طلب کیا جاتا ہے ضمانت کے کیسز میں، تاکہ اگر ضمانت منسوخ ہو جائے تو پھر ان کو وہیں سے ہی اریسٹ کر لیا جائے گا۔ تو یہ جی آج کا ہمارا ویلاگ، لیکن آپ کو پسند آیا ہوگا۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔